बुलेटिन का आगाज कर सब से पहले आपको बताएं, रहीमगढ़ खान में सीटें कम, उम्मीदवार ज्यादा हैं। 6 मेडिकल ऑफिसर्स के लिए 817 उम्मीदवार सामने आ गए हैं। WMO की 9 सीटों के लिए 686 उम्मीदवारों ने अप्लाई किया है। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। हर एक की ख्वाहिश होती है कि वो डॉक्टर बने, मगर अब डॉक्टर बनने के बाद नौकरी का हुसूल मुश्किल हो गया। सीटें कम और उम्मीदवारों की तादाद बढ़ रही है। तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल सादकाबाद, खानेपुर और लियाकतपुर में मेडिकल ऑफिसर और वेमन मेडिकल ऑफिसर्स के लिए इंटरव्यू डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस में किए गए। 6 मेडिकल ऑफिसर्स की नशस्तों के लिए 817, जबकि WMO की 9 सीटों के लिए 686 उम्मीदवारों ने अप्लाई किया। डॉक्टरों को नौकरी नहीं मिल रही तो बाकी शोबों का क्या हाल होगा? अवाम को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ पंजाब की जानिब से विहाड़ी में डॉक्टर्स की 101 सीटों पर इंटरव्यूज जारी हैं। CEO हेल्थ डॉक्टर अंजुम इकबाल कहते हैं, जिला भर में 3900 के करीब दरखास्तें मौसूल हुई हैं। हाफिज सालिम मोहम्मद की रिपोर्ट देखिए। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ पंजाब की जानिब से डॉक्टर्स की भर्तियों के लिए इंटरव्यूज जारी हैं। CEO हेल्थ विहाड़ी डॉक्टर अंजुम इकबाल का कहना था कि जिला भर में 101 सीटों पर 3900 के करीब दरखास्तें मौसूल हुई हैं। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी विहाड़ी में हमारे पास जो THQs और DHQs में सीटें खाली पड़ी हैं, उनमें 36 हमारे पास WMOs की सीटें खाली पड़ी थी। 28 जो हैं हमारे पास MOs की सीटें खाली पड़ी थी। इसी तरह हमारे पास स्पेशलिस्ट कैडर्स और साथ जो है डेंटल सर्जन्स की सीटें भी खाली पड़ी हैं। तो उन पर तकरीबन 101 हमारे पास पोस्टें खाली पड़ी हैं। उन पे हम ये जो है इंटरव्यूज कर रहे हैं। डॉक्टर अंजुम इकबाल का कहना था कि 101 सीटों पर MOs, WMOs, डेंटल सर्जन और कंसल्टेंट भर्ती किए जाएंगे। जहां डॉक्टर्स की भर्तियों से स्टाफ की कमी पूरी होगी, वहीं आवाम को भी सेहत की बेहतर सहूलियात मुयस्सर हो सकेंगी। कैमरा टीम के साथ हाफिज सालिम मोहम्मद, रोही न्यूज बिहाड़ी। हायर एजुकेशन कमीशन की 232 असामियों पर जनूबी पंजाब की 7 अजला में भर्तियां होंगी। मुल्तान डिवीजन का कोई जिला शामिल नहीं है। ATC ने जनूबी पंजाब के 7 अजला के लिए आसामियों का ऐलान कर दिया है। ATC दफातर में काम के लिए कुल 232 आसामियां मुश्तहिर की गई। आसामियों वाले अजला में बहावलपुर, रहीम यार खान, बहावल नगर, डेरा गाजी खान, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर और लिया शामिल हैं। डेरा गाजी खान डिवीजन में 101, बहावलपुर डिवीजन में 132 आसामियों पर भर्ती होगी। आसामियों में लेक्चरर, असिस्टेंट, केयर टेकर की आसामियां पर भर्ती होंगी। मुल्तान डिवीजन में कोई जिला फहरिस्त में शामिल नहीं है। बहावलपुर की लेडी हेल्थ वर्कर्स का तनख्वाहों की अदम अदायगी पर महकमा सेहत के दफ्तर में एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना था कि वो रेड कैंपेन में काम करने के बावजूद तनख्वाहों से महरूम हैं। महमूद जहीर रिपोर्ट करेंगे। साडा हक इत्थे रख लेडी हेल्थ वर्कर्स महकमा सेहत बहावलपुर में सरापाए एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना था कि रेड कैंपेन के 2 फेज में काम करने के बावजूद तनख्वाहें नहीं मिली। बहुत सारे पंजाब के डिस्ट्रिक्ट ने जो है ना अपनी वर्कर्स को पैसे, अपने जो CMO थे उनको पैसे दिए, लेकिन हमें इस बात में बच्चियों को कोई पैसा नहीं मिला। काम पे काम हो रहा है। माशाल्लाह हमारा जिला जो है ना अभी तक जो है CO साहब भी खुश थे। लेडी हेल्थ वर्कर्स का कहना था कि तमाम अजला में फंड्स मिल गए, इन्हें तनख्वाहें क्यों नहीं दी जा रही। CEO हेल्थ डॉक्टर इकबाल मकबल का कहना था कि लेडी हेल्थ वर्कर्स के मुतालबात जायज हैं। इनका एहतजाज है वो बिल्कुल ठीक है। एहतजाज इनका हर सूरत में हम इंशाल्लाह पूरा भी कर रहे हैं, पूरा भी करेंगे। महकमा सेहत के अफसरान की जानिब से जल्द तनख्वाहें देने की यकीन दहानी पर एहतजाज खत्म कर दिया गया। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ महमूद जहीर, बहावलपुर। बढ़ती हुई महंगाई से कारोबार ठप हो चुके हैं। स्पोर्ट्स के ताजिर भी परेशान हैं। कहते हैं महंगाई ने कहीं का नहीं छोड़ा, कारोबार खत्म हो गए हैं। बढ़ती हुई महंगाई से कारोबार ठप हो गया है। स्पोर्ट्स के ताजिर भी परेशान हैं। कहते हैं महंगाई ने कहीं का नहीं छोड़ा है, कारोबार खत्म हो गया। आपको बताएंगे कि बढ़ती हुई महंगाई ने स्पोर्ट्स अशिया को भी अपनी लपेट में ले लिया है। ताजरों का कहना था कि महंगाई की वजह से खेलों का सामान महंगा हो चुका है। गेंद, टेप और बैट, सब चीज़ें अब रेट जो हैं बढ़ते जा रहे हैं, जिससे दुकानदार और शहरी दोनों को मुश्किलात का सामना है। बढ़ती हुई महंगाई ने स्पोर्ट्स एशिया को भी अपनी लपेट में ले लिया। ताजरों का कहना था कि महंगाई की वजह से खेलों का सामान महंगा हो गया। गेंद, टेप और बैट समेत सब चीज़ों के रेट बढ़ गए। महंगाई तो आपको पता है फिर हर चीज़ में हुई है, तो ऑटोमेटिकली उसकी कॉस्ट जो है स्पोर्ट्स के सामान में भी आई है।
الیکٹریسٹی بھی مہنگی ہو چکی ہے، تو اس کے بعد بیسیکلی کاروبار کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے. لیکن ان دا اینڈ یہ ہوتا ہے کہ دکان کیونکہ خریدار اب آپ کو مارجن نہیں دیتا، تو کاروباری حضرات کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو اپنا مارجن کٹ کرنا پڑ رہا ہے. دوسری جانب بڑھتی مہنگائی سے کھلاڑی بھی پریشان ہے. ایک کھلاڑی کا کہنا تھا کہ وہ نیا بیٹ لینے آیا ہے، پہلے یہ بلہ 8,000 میں لیا تھا، اب 10,000 میں مل رہا ہے. بلہ لینے آیا تھا، یہ بلہ جو میں پہلے لیتا تھا تقریباً 6 سے 7,000 میں، ابھی اس کی پرائز ہوئی ہے 10,000. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کتنے ریٹ پڑ چکے ہیں. دکانداروں اور کھلاڑیوں نے اسپورٹس کی چیزیں حکومت سے کم کرنے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرامین فہیم عابد کے ساتھ ماجد کلاسرا، ملتان. اور اب بات کرتے ہیں کھاد بحران کی. تو جنوبی پنجاب میں یوریا کھاد کا بحران جاری ہے. کاشتکاروں کا صبر جواب دے کیا ہے. شہر شہر احتجاج، حکومت اور انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے. ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ندیم قریشی کہتے ہیں کہ کھاد کا کوئی بحران نہیں ہے، کسان پریشان نہ ہو. لیا میں کھاد بحران جاری، کاشتکاروں کا صبر جواب دے گیا. کسانوں نے لیا کوٹ ادو روڈ پر احتجاج کیا، گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں. مظاہرین کا کہنا تھا کہ گندم کی فصل تباہ ہو گئی، دکاندار بلیک میں کھاد فروخت کرنا چاہتے ہیں. بہاول نگر کے کسان بھی یوریا کھاد کی عدم فراہمی پر میدان میں آ گئے. منچن آباد چوک بلاک کر کے شدید احتجاج کیا اور حکومت کے خلاف نعرے بازی بھی کی. مظاہرین کا کہنا تھا کہ یوریا کھاد نہ ڈالی گئی تو گندم کی فصل کو نقصان پہنچے گا. ملتان کے کسان بھی کھاد کے لیے پریشان. ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ندیم قریشی کہتے ہیں کھاد کا کوئی بحران نہیں، ملک میں کھاد وافر مقدار میں دستیاب ہے، کسان پریشان نہ ہو. تاریخ میں پہلی بار کسان اس قدر خوشحال ہے. کمشنر ملتان ڈاکٹر ارشاد احمد نے کھاد مارکیٹ کا اچانک دورہ کیا، سرکاری نرخوں پر کھاد کی فراہمی کا جائزہ لیا. انہوں نے کاشتکاروں سے ملاقات کی اور مسائل دریافت کیے. کمشنر ملتان کا کہنا تھا کہ پنجاب سرکار کھاد کی فراہمی کے لیے کوشاں ہے. لیا میں کھاد ذخیرہ کرنے والوں کی شامت آ گئی. اسسٹنٹ کمشنر محسن اقبال نے چک 82 ML میں کارروائی کر کے 500 بوری ذخیرہ کی گئی کھاد برآمد کر لی. ڈپٹی کمشنر لودھراں شعیب علی بھی کسانوں کو کھاد کی فراہمی کے لیے متحرک. مختلف کھاد ڈیلرز اور گوداموں کا دورہ کیا، کاشتکاروں کو کیمیائی کھادوں کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کر دی. جنوبی پنجاب کے کسانوں نے حکومت سے یوریا کھاد کی فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ کیا. LPG ایسوسی ایشن کا سول ڈیفنس کے خلاف احتجاج، ریلوے روڈ پر کئی گھنٹے تک دھرنا جاری رہا. ٹریفک کا نظام بھی درہم برہم ہو گیا. مظاہرین نے مطالبات منظور نہ ہونے کی صورت میں ملک بھر میں LPG کی سپلائی معطل کرنے کی دھمکی دے دی ہے. سول ڈیفنس آفس کے باہر نعرے لگاتے یہ ہے LPG ایسوسی ایشن کے کارکنان. LPG ایسوسی ایشن نے سول ڈیفنس کی کارروائیوں کے خلاف ریلوے روڈ پر دھرنا دے دیا. مظاہرین کے مطابق سول ڈیفنس اہلکار ناجائز کارروائیوں میں مصروف ہیں. گزشتہ روز بھی 10 مقدمات کا اندراج کیا گیا. ان کا کہنا تھا کہ مقدمات فوری طور پر خارج کیے جائے ورنہ LPG کی سپلائی معطل کر دی جائے گی. اگر یہ کارروائیاں نہیں روکیں گے سر تو ہم پہلے مظاہرے جو کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، اس کے بعد ہم روڈ بلاک کریں گے، اس کے بعد ہم ملتان میں LPG گیس کی سپلائی بند کریں گے. پھر بھی اگر انہوں نے ان کے ساتھ ہمارے مطالبات نہیں پورے ہوئے تو پھر ہم اس کو جنوبی پنجاب بند کریں گے اور پورے پاکستان میں ہڑتال کال دے دیں گے. پولیس کی بتہ گیری، سول ڈیفنس کی بتہ گیری، انہوں نے عوام کو اتنا پریشان کیا ہوا ہے کہ لوگ دکاندار اپنے لیے کمائی کریں، روزگار کریں کہ ان کو دے پیسے. سول ڈیفنس کے ڈپٹی ڈائریکٹر رانا طارق وحید کا کہنا تھا کہ LPG کی ریفلیں غیر قانونی ہے، کارروائیاں جاری رہیں گی. بتہ خوری کا الزام بے بنیاد ہے. بتہ وصول کرنے والوں کے نام اور ثبوت فراہم کیے جائے تو کارروائی کریں گے. یہ بیسیکلی LPG ایسوسی ایشن نہیں، یہ LPG ڈیکینٹرز ہیں جو چاہ رہے ہیں کہ ہمارے غیر قانونی کام میں پہلے انہوں نے پولیس کی مداخلت، یہ بقول ان کے کہتے ہیں جی ہم نے بند کرائی ہے، اور اب سول ڈیفنس جو کہ واحد ایفیشینٹ ڈپارٹمنٹ ہے جو کرتا رہتا ہے، اور اس کو بھی اختیارات نہ دیے جائے. باقی رہی یہ بھتہ خوری کی بات، ان کو بتائیں کون بھتہ لیتا ہے. جب کوئی ایکشن ہوتا ہے تو کوئی بھتہ لیتا ہے، نہ پولیس بھتے لے رہی ہے نہ سول ڈیفنس. مظاہرین نے کئی گھنٹے تک ریلوے روڈ پر دھرنا دے کر ٹریفک کا نظام درہم برہم کر دیا. ان کا کہنا تھا کہ مطالبات منظور نہ ہوئے تو احتجاج دوبارہ کیا جائے گا. کیمرامین محمد ہارون کے ساتھ یاسر مجید، ملتان. ملتان کا کینٹ ولاس روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. حادثات بڑھ گئے ہیں، ٹریفک جام بھی معمول بن گیا ہے، جبکہ رات کے وقت ڈکیتی کی وارداتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. یہ رپورٹ دیکھیے. ملتان کینٹ ولاس سڑک عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. خستہ حالی کے باعث حادثات بڑھ گئے جبکہ ٹریفک بھی جام رہنے لگی. ایک دن چھوڑ کے دوسرے دن ایکسیڈنٹ ہو رہا پڑتا ہے اس روڈ کی وجہ سے. اس کو دیکھنے والا کوئی نہیں ہے، سننے والا کوئی نہیں ہے. ہم درخواست دے کے تھک گئے ہیں، ہماری کوئی سننے والا نہیں ہے. علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ سڑک کو ٹوٹے 2 سال ہو گئے ہیں لیکن انتظامیہ کی جانب سے کوئی کام نہیں کیا گیا. روڈ کا حشر دیکھ رہے ہیں کیا ہوا پڑا ہے، اور اکثر تو وارداتیں بھی اب یہاں پہ ہونی شروع ہو گئی ہیں. چوری ڈکیتی
अब पिछले दिनों में तो हाँ जी, अब तो लूटने का भी वो है क्योंकि लाइटिंग नहीं है इधर। शहरियों का मजीद कहना था कि सड़क की टूट फूट के बाइस रात के वक्त डकैतियों की वारदातें बढ़ गई हैं। आला हुकाम जल्द अज जल्द सड़क को असर नो तामीर करवाएं। कैमरामैन राना बिलाल के साथ मोहम्मद इब्राहिम खान, मुल्तान। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, शहरी ओलिया को सरसब्ज बनाने के दावे धरे रहे। कासिम बिल्ला की ग्रीन बेल्ट कचरा कुंडी का मंजर पेश करने लगी है। जानवरों के डेरे भी मौजूद हैं। सड़क पर लगे कचरों के ढेर से इलाका मकीन परेशान है। ये रिपोर्ट देखिए। मुल्तान में ग्रीन बेल्ट्स की खूबसूरती मांद पड़ने लगी। इंतजामिया की गफलत के बायस कासिम बेले की ग्रीन बेल्ट पर कचरे के ढेर लग गए, जबकि इलाका भी ताफुन की जद में आ गया। ग्रीन बेल्ट पर ग्रीनरी कम और जानवर ज्यादा मौजूद हैं। ये जो मेरे रोड गंद है, ये लोग बाग खुद अपनी मतलब आपके तहत लाकर यहाँ पर फेंकते हैं, और ये सिर्फ 6 महीने या साल के अंदर एक दफा या 2 दफा ट्राली आती है और ये उठाती है, वरना नहीं। सड़क में लगे कचरे के ढेर इलाका मकीनों और राहगीरों की परेशानी का सबब बनने लगे। शहरियों का कहना था कि यहाँ कोई सफाई करने नहीं आता, महीनों कचरा पड़ा रहता है, जबकि इंतजामिया की तरफ से कोई तवज्जो नहीं दी जाती। ये मेन रोड है, ये कोई छोटा रोड नहीं है, डबल रोड है, और इसकी खूबसूरती देख लो कितनी नजर आ रही है आपको। ये बहुत गंदगी हो रही है, इसको कोई उठाने वाला नहीं है। इलाका मकीनों ने आला हुकाम से ग्रीन बेल्ट की सफाई कराने और मवेशी बांधने वालों के खिलाफ एक्शन लेने का मुतालबा किया है। कैमरामैन अजीम के साथ मोहम्मद इब्राहिम खान, मुल्तान। जनूबी पंजाब में मसाइल जूं के तू हैं। बहावलनगर में म्यूनसिपल कमेटी की गफलत से ईदगाह रोड गंदा पानी जमा हो गया है। मियां चन्नू में भी शहरी साफ पानी से महरूम हो गए हैं। उधर कबीरवाला के स्कूल हेडमास्टर ने बिलियन ट्री मंसूबे की भी धज्जियां उड़ाती है। म्यूनसिपल कमेटी बहावलनगर की गफलत, ईदगाह रोड का सीवरेज सिस्टम दरहम बरहम, गंदा पानी सड़क पर जमा, दुकानों में दाखिला बंद, कारोबार मुतासिर। ताजिर बिरादरी ने डिप्टी कमिश्नर और आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। 2-3 माह से है, पानी तकरीबन सुबह 10 बजे निकल आता है। हम कोई 10 चक्कर म्यूनसिपल कमेटी के भी लगा चुके हैं और सीओ साहब को भी हमने दरखास्त भी लिख के दी है। रिटर्न हमारी दरखास्त नंबर भी हमारे पास, और जो है यासीन गर्देजी साहब उनको भी फ़ोन कई दफ़ा किया है, हमें वो टाल मटोल कर देते हैं। रोज़ का ही है जी, अब क्या करें जी, हम तो बड़े परेशान हैं, कारोबार नहीं है, आने जाने के लिए प्रॉब्लम है, बड़े मसले मसाइल है जी। मियां चन्नू में साफ पानी की फराहमी का मसला हल न हो सका। मोहसिनवाल का इकलौता फिल्ट्रेशन प्लांट बिजली बिल की अदम अदायगी पर बंद। इलाका मकीन साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए। शहरियों ने आला हुकाम को नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। चीफ म्यूनसिपल कमेटी खुदा ताड़र ने बताया कि फंड्स की अदम दस्तियाबी के बायस बिल अदा नहीं किया जा सका। जल्द फिल्ट्रेशन प्लांट को बहाल करवा दिया जाएगा। 1 साल से फिल्टर प्लांट बंद है, मीटर बिजली की वजह से। मीटर इसका उतरा हुआ है, बहुत कंप्लेनें की हैं, सब कुछ किया हमने, और इसी के पास भी गए हैं, इसका बिल पे करने के लिए गए हैं, इसने बिल पे नहीं किया। कबीरवाला के स्कूल हेडमास्टर ने बिलियन ट्री मंसूबे की धज्जियां उड़ा दी। इमारत को तामीर के लिए सरसब्ज दरख्तों को कटवा कर कूड़ियों के भाव फरोख्त कर दिया। असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर मरकज सलार वाहन रिजवान का कहना था कि दरख्तों की बिला इजाजत कटाई पर हेडमास्टर को कल तलब कर लिया है। डिप्टी एजुकेशन ऑफिसर कबीरवाला जाहिद आलम का कहना था कि 17 दरख्त 1.5 लाख में फरोख्त हुए, ताहम स्कूल अकाउंट में 1,15,000 रुपए जमा करवाए गए। सरकारी खजाने को नुकसान पहुँचाने पर कार्रवाई की जाएगी। डेरा गाजी खान में सिंगम डॉट पुल चौक तजावुजात का गढ़ बन चुका है। मुल्हिका सड़कें भी जद में आ गई। रिक्शा स्टैंड की भरमार से ट्रैफिक निज़ाम शदीद मुतासिर हुआ है। शहरियों ने इंतजामिया से तजावुजात के खात्मे का मुतालबा भी कर दिया है। डेरा गाजी खान में डाट पुल की तोसी तो कर दी गई, मगर दुकानदारों ने दुकानों के बाहर तजावुजात कायम कर दी हैं। हम तो बहुत परेशान है। ये चौक बना है, ये हम खुश हो गए कि रोड ट्रैफिक ठीक हो जाएगी, उल्टा ये ट्रैफिक जाम रहते हैं इधर। ये आए रोज हादसात होते हैं। आप देखिए ये रक्शे खड़े हैं, रेडी वाला जहाँ पे खड़ा हो जाता है वही रुक जाता है, वैगन वालों ने स्टैंड पर। हम तो बड़े परेशान हैं, हम तो बहुत परेशान है। ये चौक बना है, ये हम खुश हो गए कि रोड ट्रैफिक ठीक हो जाएगी, उल्टा ये ट्रैफिक जाम रहते हैं इधर। लिया में मदर एंड चाइल्ड हस्पताल पर काम जारी है। मामले खसूसी वज़ीर आला पंजाब रफाकत गिलानी ने ज़ेरे तामीर हस्पताल का जायजा लिया और काम का मयार भी चेक किया है। लिया के बासियों को मिलेंगी बेहतरीन तिब्बी सहूलियात। मदर एंड चाइल्ड अस्पताल पर काम जारी है। 200 बेड्स के अस्पताल पर चाइनीज कंपनी काम कर रही है। मामले खसूसी वज़ीर आला पंजाब रफाकत अली गिलानी ने ज़ेरे तामीर अस्पताल के काम का जायजा लिया। उनका कहना था कि मनसूबे की तकमील से तरक्की की नई राहें खुलेंगी। ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और लिया के लिए ब्लेसिंग है, तो इसका जो फायदा है वो इंशाल्लाह ताला आने वाली जो हमारी नस्लें हैं उनको होगा। आज आई थिंक 45 डेज हुए हैं ये काम स्टार्ट हुआ है, और जितनी तेज़ी से ये काम कर रहे हैं मुझे लगता है कि इंशाल्लाह ताला, और मुझे यकीन है कि ये तो 1 साल के अंदर कंप्लीट कर लेंगे।
इस मौके पर प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने MPA रफाकत गिलानी को ब्रीफिंग दी। उनका कहना था कि अस्पताल का तामीराती काम तेजी से जारी है। हमारे पास एक्सकेवेशन कंप्लीट हो गई है मेन बिल्डिंग की, और बाउंड्री वाल की एक्सकेवेशन भी कंप्लीट है, PCC हो गई है, ब्लॉक वर्क स्टार्ट हो गया। तो अभी 45 डेज इंशाल्लाह हमारा प्लान है कि बिफोर टाइम हम इसको कंप्लीट कर लें। रफाकत गिलानी का कहना था कि अस्पताल की तामीर 1 साल में मुकम्मल हो जाएगी। लिया के शहरियों को सेहत के शोबे में इनकलाबी सहूलियात मिलेंगी। कैमरा टीम के साथ जहद सरफराज, रोही, लिया। 2021 में 100 से ज्यादा मुकदमात पर समाअत हुई है। नैब मुल्तान को 21,455 शिकायत मौसूल हुई। 299 मुलजिमान को गिरफ्तार किया गया है, जबकि नैब ने गुज़श्ता साल की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी है। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। साल 2021 की एहतसाब अदालतों की सालाना कारकर्दगी रिपोर्ट हासिल कर ली गई, जिसके मुताबिक 1 साल के दौरान नैब कोर्ट में 139 रेफरेंसेस दायर किए गए। कौमी एहतसाब ब्यूरो मुल्तान को 21,455 शिकायत मसूल हुई। 421 शिकायत पर इंक्वायरी, जबकि 18 की इन्वेस्टिगेशन की गई। खासकर जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, अगर उनके पास अपनी जो डिक्लेयर्ड एसेट से ज़्यादा उनके पास जो है नॉन सोर्सेज से ज़्यादा उनके पास इनकम है या पैसा है, तो उसके खिलाफ भी नैब कार्रवाई कर सकती है। प्राइवेट पर्सनस जो हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई कर सकती है। अगर कोई 10 करोड़ से ज़्यादा करप्शन है, ठीक है, तो नैब का दायरा कार वहाँ भी आ जाता है। नैब ऑर्डिनेंस में तीसरी तरमीम के बाद नैब कोर्ट के अख्तियारात बढ़ा दिए गए। अब नैब कोर्ट मुलजमान की दरखास्त जमानत पर भी समाअत कर सकेगी, जबकि ऑडियो और वीडियो रिकॉर्ड के जरिए शहादतें कलमबंद की जाएंगी। नैब प्रोसिक्यूटर की तैनाती भी 3 साल के बाद भी हो सकेगी। फॉर द सेक ऑफ डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस और स्पीडी ट्रायल के लिए, ताकि इंसाफ मुहैया हो सके, और अगर कोई बेगुनाह है तो उसको बेगुनाह भी डिक्लेयर किया जा सके। इसमें ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग के जरिए जो है शहादतें कलमबंद की जाएंगी और उनका रिकॉर्ड भी रखा जाएगा। नैब अदालत में इस वक्त अहम केसेस में मेट्रो बस करप्शन केस, पंजाब कांस्टेबली करप्शन केस, मकामी हाउसिंग सोसाइटीज में शहरियों से धोखाधड़ी करने के केसेस में शेख शाहिद जमाल, अफजल बिंडर, कर्नल रिटायर्ड जफर बाजवा के खिलाफ केसेस शामिल हैं। पब्लिक चीटिंग केसेस में अमजद जज्जा, हुकूमती MNA अहमद हुसैन डेहड़ के भाई नूर अहमद डेहड़ और पार्को कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के खिलाफ केसेस जेर समाअत हैं। गुज़िश्ता साल मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 299 मुलजमान को गिरफ्तार किया गया। कैमरामैन आमिर शाह के साथ माहर इमरान नवाज, मुल्तान। शहरी ओलिया को बेगर फ्री बनाने का मिशन गुज़श्ता साल भिखारी, लावारिस, गुमशुदा और घर से भागे 855 बच्चों को हिफाजती तहवील में ले लिया गया है। स्पेशल कोऑर्डिनेटर वजीर आला और चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सारा अहमद की हिदायत पर खसूसी इंसदादे गदागरी मुहिम और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रहे। गुज़िश्ता साल 855 बच्चों को रेस्क्यू किया गया, जिनमें से 835 बच्चे लवाहिकीन के हवाले किए गए। हिफाजती तहवील में लिए गए बच्चों में भिखारी, लावारिस, गुमशुदा और घर से भागे बच्चे शामिल थे। इसके साथ चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की जानिब से 5 नौमौलूद लावारिस बच्चों को हिफाजती तहवील में लिया गया, जबकि डिस्ट्रिक्ट सुपरवाइजर शिफात जफर का कहना था कि आइंदा साल चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो मुल्तान अपनी कारकर्दगी को मजीद बेहतर बनाएगा। इस साल हमने 855 बच्चों को रेस्क्यू किया है एंटी बैगरी कैंपेन में। 835 बच्चों को हमने रीयूनाइट करवाया है फैमिलीज के साथ। आने वाले साल में हमारी पूरी कोशिश होगी कि अपनी मैडम सारा अहमद की जेर निगरानी हम लोग अपनी परफॉर्मेंस को इससे भी बेहतर बनाएं। जिले सुपरवाइजर शिफात जफर का कहना था कि इस साल वो तमाम महकमों के साथ मिलकर रेस्क्यू ऑपरेशंस करेंगे। कैमरामैन मोहम्मद हारून के साथ अलिशबा आसिफ, मुल्तान। साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के भांजे सजादा नशीन दरबार हज़रत मूसा पाक शहीद मखदूम सैयद अबुल हसन गिलानी के भाई मखदूम मीरा मोहिउद्दीन गिलानी की रस्म कुलखानी अदा कर दी गई। साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के भांजे मखदूम मीरा मोहिउद्दीन की कुलखानी मखदूम हाउस मुल्तान में अदा कर दी गई। साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी, रुकन सूबाई असम्बली अली हैदर गिलानी, MNA माहर इरशाद सियाल, सजादा नशीन मखदूम अबुल हसन गिलानी, सजादा नशीन दरबार उच्च शरीफ मखदूम सुहेल गिलानी समेत सियासी और समाजी शख्सियात ने कसीर तादाद में शिरकत की। कुलखानी में साबिक MPA डॉक्टर जवेद सिद्दीकी, साबिक MPA उस्मान भट्टी भी शरीक हुए। साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने तमाम शुरका का शुक्रिया अदा किया। कुरान खानी का खत्म हाफिज इकबाल खान खाकवानी ने पढ़ाया, जबकि सजादा नशीन दरबार हजरत मूसा पाक शहीद मखदूम अबुल हसन गिलानी ने दुआ कराई। तकरीब में रहनुमा PTI मियां जमील अख्तर, खालिद गिलानी, सीनियर नायब सदर पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब ख्वाजा रिजवान आलम समेत गिलानी खानदान और मुरीदैन ने कसीर तादाद में शिरकत की। कैमरामैन सफीर हैदर के साथ अमजद मलिक, मुल्तान। तालीम के मैदान से खबर शामिल करते हैं। कोरोना और सर्दी की शिदत में इजाफा, मौसम सरमा की छुट्टियां 6 से 13 जनवरी तक बढ़ाने पर गौर किया गया है।
محکمہ اسکول ایجوکیشن نے چھٹیاں بڑھانے کے معاملے پر غور شروع کر دیا ہے۔ بچوں کو 23 دسمبر سے 6 جنوری تک موسم سرما کی چھٹیاں دی جائیں گی۔ کورونا اور سردی کی شدت میں اضافہ ہونے پر موسم سرما کی چھٹیاں ایک ہفتہ بڑھانے پر غور شروع کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق موسم سرما کی چھٹیاں 6 جنوری سے 13 جنوری تک بڑھنے کا امکان ہے۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے چھٹیاں بڑھانے کے معاملے پر غور شروع کر دیا ہے۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے کالجوں میں ایم فل اور پی ایچ ڈی داخلوں پر پابندی عائد کر دی ہے۔ کالجوں میں ہونے والے داخلے غیر قانونی تصور ہوں گے۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے یہ فیصلہ ایم فل اور پی ایچ ڈی ڈگری کی کوالٹی کو برقرار رکھنے کے لیے کیا ہے۔ کالجز میں ایم فل اور پی ایچ ڈی میں داخلوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ایچ ای سی نے الحاق شدہ کالجز میں ایم فل اور پی ایچ ڈی میں داخلوں پر پابندی عائد کر دی ہے۔ سرکاری اور پرائیویٹ یونیورسٹی سے الحاق شدہ کالجز کو داخلوں سے روک دیا گیا ہے۔ ایچ ای سی الحاق شدہ کالجز اور اداروں کی ایم فل اور پی ایچ ڈی کی ڈگری کی تصدیق نہیں کرے گا۔ ہائر ایجوکیشن کی 232 آسامیوں پر جنوبی پنجاب کے 7 اضلاع میں بھرتیاں ہوں گی۔ ملتان ڈویژن کا کوئی ضلع شامل نہیں ہے۔ ایچ ای سی نے جنوبی پنجاب کے 7 اضلاع کے لیے آسامیوں کا اعلان کر دیا ہے۔ ایچ ای سی دفاتر میں کام کے لیے کل 232 آسامیاں مشتہر کی گئی ہیں۔ آسامیوں والے اضلاع میں بہاولپور، رحیم یار خان، بہاول نگر، ڈیرہ غازی خان، مظفر گڑھ، راجن پور اور لیا شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پی ایم ایس کا امتحان دینے والے امیدواروں کو عمر میں 2 سال کی رعایت دینے کا عندیہ دے دیا ہے۔ کیبنٹ کمیٹی برائے قانون سازی نے پی ایم ایس کا امتحان دینے والوں کے لیے عمر میں 1 سال کی رعایت کی سفارش کر دی ہے۔ تاہم وزیر اعلیٰ نے سمری واپس کرتے ہوئے زبانی کہا کہ مدت بڑھا کر 2 سال کی جائے۔ پی ایم ایس کا امتحان نہ ہونے پر کابینہ کمیٹی نے امیدواروں کو رعایت دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کیبنٹ کمیٹی کو دوبارہ غور کرنے کا معاملہ بھی سونپ دیا ہے۔ بتائیں جنوبی پنجاب کے عوام کو اب ملے گی بہترین طبی سہولیات۔ سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ تنویر اقبال تبسم کے ڈی ایچ کیو اسپتال کو مزید بہتر بنانے کے لیے اہم اقدامات سامنے آئے ہیں۔ ایچ او ڈیز کو مزید اختیارات دے دیے گئے ہیں۔ ایم ایس صاحبان کو روزانہ ہسپتال کے 3 دورے کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ جنوبی پنجاب تنویر اقبال تبسم جنوبی پنجاب کے عوام کو بہترین طبی سہولیات دینے کے لیے متحرک۔ سرکاری اسپتال کے ایچ او ڈیز کو مزید اختیارات دے دیے۔ کہتے ہیں عوامی سہولیات کے لیے بہترین اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ابھی جو ہمارے پاس تقریباً 400 کی سیٹیں خالی پڑی تھیں ساؤتھ پنجاب میں اسپیشلسٹ کی، ان کی ریکروٹمنٹ کے آرڈرز کیے ہم نے کہ بھی آپ ان کو بڑھاؤ بیسس پہ رکھیں۔ 120 ایم اوز نہیں تھے، وہ بھی کیے ہیں۔ اور بھی مقصد صرف یہ ہے کہ ان کی سروس ڈلیوری، اب یہ ہوتا ہے کہ تقریباً تمام جو ایم ایس صاحبان ہیں ڈی ایچ کیوز کے اور ٹی ایچ کیوز کے، وہ میرے ساتھ آن لائن رہتے ہیں۔ تمام کی جو پرفارمنس ہوتی ہے، ڈیوٹی روسٹر ہوتے ہیں، ان کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، ڈیلی کے ڈیلی جو ہے نا وہ شام صبح جو ہے نا جی وہ رات کی چیک ہوتے ہیں۔ سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ جنوبی پنجاب تنویر اقبال تبسم نے ڈی ایچ کیو اسپتال کے ایم ایس صاحبان کو روزانہ اسپتال کے 3 دورے کرنے کی ہدایت کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ اس طرح مریضوں کے مسائل فوری حل ہوں گے۔ 25 قسم کے ایسے انٹرونشنز ہیں جو کہ ہم چیک کرتے ہیں ڈیلی۔ نیا جو ہم نے اس میں ایڈ کیا ہے اس میں ایم ایس صاحبان کے 3 وزٹس اے ڈے۔ اس کے علاوہ ہم نے وہاں پر ایچ او ڈیز کو پاورفل کیا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ڈیوٹی روسٹر 24/7 کیے ہیں۔ تیسرا ان کا یہ ہے کہ ان کا ریفرل کو چیک کیا ہے۔ تنویر اقبال تبسم کا کہنا تھا کہ میڈیکل آفیسرز روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ ہیلتھ سیکریٹریٹ کو ارسال کریں۔ ہدایت پر عمل نہ کرنے والے افسران کے خلاف کارروائی ہوگی۔ کیمرہ مین وسیم ریاض کے ساتھ محسن الملک ملتان۔ اور اب بات کرتے ہیں ڈسٹرکٹ بار کے الیکشن کی۔ تو میاں والی ڈسٹرکٹ بار میں الیکشن کی گہما گہمی بڑھ گئی ہے۔ شیخ حنیف گروپ اور اتحادیوں کی اہم بیٹھک ہوئی ہے۔ گروپ لیڈر ملک نثار عباس جوڑا کا کہنا تھا کہ فتح شیخ حنیف گروپ اور اتحادیوں کی ہی ہوگی۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میاں والی میں انتخابی مہم تیز ہو گئی۔ شیخ حنیف گروپ اور اتحادیوں کی اہم تقریب ہوئی۔ گروپ لیڈر ملک نثار عباس جوڑا کا کہنا تھا کہ فتح شیخ حنیف گروپ اور اتحادیوں کی ہوگی۔ یہ میاں والی بار کی تاریخ کا بگیسٹ الائنس ہے اور انشاءاللہ 8 جنوری کو اس الائنس نے بگیسٹ وکٹری سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہونا ہے۔ سابق وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل سینئر ایڈوکیٹ ملک عنایت اللہ امان کا کہنا تھا کہ شیخ حنیف گروپ وکلا کی خدمت میں ہمیشہ سب سے آگے رہا ہے۔ بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے اور شیخ محمد حنیف گروپ نے اس دفعہ ایک بہت بڑی قربانی دی اور انہوں نے اپنے الائز کو صدر اور سیکرٹری کی سیٹ دے دی، تو اس قربانی کے نتیجے میں انشاءاللہ یہ ایک تاریخی الیکشن ہوگا۔ سابق ڈی بی اے صدر شفاء اللہ خان کا کہنا تھا کہ کامیاب ہو کر وکلا کے مسائل حل کریں گے۔
اس میں جو بار کا جو ہماری لائبریری ہے اس کو اپڈیٹ کریں گے کہ نوجوانوں کے لیے وہاں پہ ایڈوانس جو انفارمیشن ہے وہ مل سکے. اس کے علاوہ ہماری یہ بھی خواہش ہے کہ نوجوانوں کے لیے جو چیمبر کا مسئلہ چل رہا ہے وہ بھی ہم سالو کریں. تقریب میں وکلا کی کثیر تعداد موجود تھی. کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی. ملتان ڈسٹرکٹ بار میں جنرل سیکرٹری اسامہ بہادر نے سالانہ تقریب کا انعقاد کیا ہے. صدر سپریم کورٹ بار احسن بھون سمیت وکلا کی کثیر تعداد نے شرکت کی. صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن احسن بھون کا کہنا تھا کہ وکلا کی ہاؤسنگ سوسائٹی کے الاٹمنٹ لیٹر اس سال جاری کرنے کی کوشش کریں گے. جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار ملتان اسامہ بہادر نے سالانہ تقریب کا انعقاد کیا. صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن احسن بھون کا کہنا تھا کہ ججز کی تعیناتی کا طریقہ کار تمام بارز کی مشاورت سے طے کیا جائے. سیاسی اداروں کی استحکام کے لیے ذاتیات کو پس پشت ڈالا جائے. آپ سینئرز کو اور آپ کو گواہ بنا کر کرنا چاہتا ہوں کہ میرے اس پورے سال کا میں ایک روپے کا جواب دے ہوں. چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی پاکستان بار کونسل پیر مسعود الحسن چشتی کا کہنا تھا کہ مہنگائی کے باعث اگلے 2 ماہ بہت مشکل ہیں. تمام پارٹیوں اور سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر عوام کے لیے ایجنڈا طے کریں گے. مہنگائی جس لیول پہ آ چکی ہے، ہمارے جو لوگ جو ہے وہ 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ ارینج کرنے سے، اپنے آپ کو اپنی فیملیز کو ارینج کرنے سے وہ بیچارے، اور یہ ہم بطور وکیل چونکہ ہم بھی سمجھتے ہیں کہ ہمارے وکلاء میں بھی میجارٹی جو ہے وہ ہر لمحے اپنے کام میں مشغول ہوتی ہے اور اپنی فیملیز کے لیے، باقی اپنے رشتوں کو آگے پیچھے لے کے جانے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ کام کرتے رہتے ہیں. جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار ملتان اسامہ بہادر کا کہنا تھا کہ منتخب ہوتے ہی تجوری خالی ملی. اس سال پارکنگ کا ٹھیکہ ماضی کے مقابلے میں 2 کروڑ زیادہ میں طے کیا. تقریب کے اختتام پر مہمانوں کو قرآن پاک کا تحفہ اور شیلڈز بھی دی گئیں. تقریب میں ممبر پاکستان بار کونسل مرزا عزیز اکبر بیگ، ممبران پنجاب بار کونسل خواجہ کیسر بٹ، سید جعفر تیار بخاری، سجاد حسین ٹانگرا، رانا طفیل نون، سابق صدور ہائی کورٹ بار ملتان حبیب اللہ شاکر، ملک حیدر عثمان، چودھری طاہر محمود سمیت وکلا کی کثیر تعداد موجود تھی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ماہر عمران نواز، ملتان. رحیم یار خان ڈسٹرکٹ بار کے الیکشن میں ناشتہ کیمپین کی دھوم. صدارتی امیدوار بشارت علی ہندل اور جنرل سیکرٹری اعجاز احمد کی جانب سے وکلا کے لیے گرما گرم ناشتے کا اہتمام کیا گیا. عاصم صدیق کی رپورٹ دیکھیے. رحیم یار خان بار میں ناشتے کے ٹیبل پر اپنا منشور پیش کرنا روایت بن گیا. صدارتی امیدوار بشارت علی ہندل اور جنرل سیکرٹری اعجاز احمد بہور نے اپنے پینل کی طرف سے وکلا کے لیے ناشتے کا اہتمام کیا. امیدواروں کا کہنا تھا کہ 8 جنوری کا سورج ان کی کامیابی کی نوید لائے گا. میرا جو پینل ہے وہ ہر قسم کی برادریزم اور لسانیت کی بدبو سے پاک ہے. وہ ایک خوشبودار مہکتا ہوا گلدستہ ہے. تو وہ آپ کی بات سے مجھے اپنا مہکتا ہوا گلدستہ یاد آ گیا. تو انشاءاللہ 8 تاریخ کا جو سورج ہے ہماری جیت کی نوید لے کے طلوع ہوگا. ینگ لائرز نے تقریباً 150 ینگ لائرز اکٹھے ہوئے، انہوں نے ہمارے لیے اعلان کیا. تو کل وہ ینگ لائرز کا اکٹھا ہونا وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ الیکشن سب کو سمجھ آ رہا ہے. گروپ لیڈران کا کہنا تھا کہ 22 میں سے 19 گروپوں نے حمایت کا اعلان کر کے جیت کو یقینی بنا دیا. اس بار میں 22 گروپ ہیں جن میں سے 19 گروپ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں جو منی گروپ ہے، پاور گروپ یعنی پاکٹس گروپ کہا جاتا ہے. ان کے پاس انشاءاللہ کینڈیڈیٹس نہیں ہیں، وہ اپنے شاگردوں کو کھڑا کر رہے ہیں بار بار، ہر چیمبر سے 2 شاگرد. ظفر ترین جی، ایڈوکیٹ سپریم کورٹ چیئرمین الیکشن کمپین. آج ہمارے بڑے پیارے دوست کا جو ہے نا جی، وہ جو امیدوار ہیں صدارت کے بشارت ہندل صاحب، آج ان کا جو ہے یہ انہوں نے ناشتہ دیا ہوا ہے اپنی حسب روایت، اور پہلے بھی انہوں نے ناشتہ دیا. یہاں پر دوستوں کی کثیر تعداد آپ کو یہ پیغام جو ہے بڑے واضح طور پہ دے رہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ الیکشن جو ہے یہ ہمارا گروپ جو ہے جیتا ہوا ہے. ناشتے کے دوران وکلا کی نان، حلیم، حلوہ پوڑی، گرما گرم جلیبی اور کشمیری چائے سے تواضع کی گئی. کیمرامین انور سہیل کے ساتھ عاصم صدیق، روہی، رحیم یار خان.